बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदेद। दोस्तों, ऑपरेशन रजीम चेंज का आखिरी वादा भी पूरा, मरियम नवाज का पासपोर्ट वापस, इसहाक डार को फूलों के हार पहनाकर वेलकम करने का अदालती हुक्मनामा जारी कर दिया गया, जबकि नवाज शरीफ की वापसी पक्की हो गई, तमाम केसेस खत्म करने का हुक्म दे दिया गया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, इससे बड़ा मजाक पाकिस्तान के साथ और पाकिस्तानियों के साथ क्या होगा कि पाकिस्तानी कौम का पैसा लूटने वाले गुज़िश्ता 40 साल से पाकिस्तान पर हुकूमत करके पाकिस्तान के कौमी वसाइल को अपने जाती मुफादात के लिए इस्तेमाल करने वाले, बाहर के ममालिक में पाकिस्तानियों के पैसे लूट कर जायदादें बनाने वालों को हरी झंडी दिखा दी गई और उन्हें कहा गया कि आपके तमाम केसेस मुआफ है, आपके खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। दोस्तों, लाडले नवाज शरीफ को राजी करने के लिए मरियम नवाज की बरियत, पासपोर्ट की वापसी और अब इसहाक डार की वापसी के हवाले से अदालत ने बड़ा फैसला सुना दिया है और यूं लग रहा है कि इमरान खान का कहा एक एक लफ्ज सच साबित हो रहा है कि रजीम चेंज ऑपरेशन के जरिए जो मियां साहब को जुबान दी गई थी उसको पूरा किया जा रहा है, चाहे मुल्क को इसकी कितनी भी कीमत चुकानी पड़े, इससे उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है। दोस्तों, अदालत की जानिब से जो हुक्म जारी किया गया है उसके तहत इसहाक डार ने अपने वारंट गिरफ्तारी के खिलाफ एहतसाब अदालत में दरखास्त दायर की थी। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर की जानिब से फैसला सुनाते हुए कहा गया कि इसहाक डार को वापसी पर गिरफ्तार न किया जाए, वो पाकिस्तान वापस आ जाए, फिर उनके वारंट मनसूखी के मामले को देखेंगे। जबकि एक रोज कबल साबिक वजीर खजाना से सुप्रीम कोर्ट से इश्तिहारी करार देने के खिलाफ दायर दरख्वास्त वापस लेते हुए कहा गया कि मुतलका फोरम से रजू किया जाएगा। इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने भी सोशल मीडिया पर एक बयान जारी किया जिसमें दावा किया गया कि इसहाक डार को रिहा करने की तैयारियां हो रही हैं, हैरान हूं कि अदालतें तमाशा देख रही हैं। दोस्तों, ये तमाशा नहीं तो और क्या है, पूरी दुनिया जानती है कि इन्होंने पाकिस्तानियों का पैसा लूट कर बैरून मुल्क जायदादें बनाई, पाकिस्तानी अदलिया का मजाक उड़ाते हुए ये पाकिस्तान से भाग गए और अब उनको पाकिस्तान वापसी पर गिरफ्तार ना करने का फैसला किया गया है। और दोस्तों, और तो और जो खबरें सामने आ रही हैं वो ये हैं कि मुफ्ता इस्माइल को नया वजीर खजाना बनाया जाने लगा है। दोस्तों, सवाल ये पैदा होता है कि क्या इस बदलती हुई सूरत हाल पर इमरान खान खामोश बैठ जाएंगे, तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बदलते वक्त के साथ साथ अच्छी बातें ये होती हैं कि अंपायर किसी को गलत आउट भी दे दे तो कुछ ही देर बाद स्क्रीन पर सब देख लेते हैं कि अंपायर का फैसला गलत था, बिलाखिर अंपायर को फैसला बदलना पड़ता है, यानी अब अंपायर हरफे आखिर नहीं रहा, वो पुराना दौर था कि जब सब कुछ अंपायर के हाथ में होता था। या दोस्तों, ये समी इब्राहिम की जानिब से ट्वीट किया गया था जो कि बड़ी वैलिड बात है। दूसरी जानिब सवाल ये पैदा होता है कि नून लीग की अंदरूनी लड़ाई ने मुल्क के जो अरबों रुपए बर्बाद किए हैं, इसहाक डार और मुफ्ता इस्माइल की लड़ाई की कीमत कौम अदा कर रही है, इस सब का जिम्मेदार कौन है? अगर मुफ्ता इस्माइल इतना ही नालायक था तो उसे वजीर खजाना क्यों लगाया गया था? आखिर मुईशत की बर्बादी का जिम्मेदार कौन है? पूरी पाकिस्तानी कौम इस पर जवाब तलब कर रही है। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि नवाज शरीफ ने नैब तरमीमी एक्ट के तहत एहतसाब अदालत से रिलीफ मांग लिया है। नैब तरमीमी एक्ट के तहत नैब को 50 करोड़ से कम मालियत के केस में कार्रवाई का इख्तियार नहीं है। दरख्वास्त में मौकफ इख्तियार किया कि नवाज शरीफ ने प्लाट अपार्टमेंट केस में इश्तिहारी करार देने के खिलाफ दरख्वास्त दायर कर दी है। ये अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आ रही है। और दोस्तों, अब आपको समझ आया कि नैब में करप्शन केसेस की कम से कम रकम 50 करोड़ क्यों मुतय्यन की गई, ताकि नवाज शरीफ को और मीर शकील जैसे लोगों को प्लॉट्स अलॉटमेंट केसेस में रिलीफ मिल सके। दोस्तों, अफसोसनाक बात यह है कि इमरान खान ने अदालत से माफी मांगी तो उसे गिदड़ कहा जा रहा है, जो अदालतों पर चढ़ दौड़ते हैं, अदालतों का एहतराम नहीं करते, पाकिस्तानी अदालतों को चूना लगाकर मुल्क से बाहर भाग जाते हैं और वहाँ पर बैठ कर पाकिस्तान के सियासी मामलों के अंदर दखल अंदाजी करते हैं, मुल्क में फसाद बर्पा करने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोगों को अब इज्जत के साथ पाकिस्तान के अंदर दोबारा लाया जा रहा है। दोस्तों, आखिर ये सब कुछ क्यों किया जा रहा है? मुल्की अदालतों के अंदर पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के रहनुमा इमरान खान को अदालत में इस तरह से पेश किया जाता है जैसे कुछ दहशतगर्द हैं या फिर बहुत बड़े मुजरिम हैं। तमाम स्टेक होल्डर्स को हर कदम सोच समझ कर उठाना होगा, क्योंकि ये मुल्क मजीद सियासी तनाव का मुतहम्मल किसी सूरत नहीं हो सकता। इमरान खान अमरीका, इसराइल और भारत की मुसलस के खिलाफ सीना तान कर खड़े होने का अजम रखते हैं। वो डू मोर की बजाय मुल्क
ملکی اور قومی مفاد کو مقدم رکھنے کا ہنر بھی جانتے ہیں، اسی لیے ملکی تاریخ انہیں پاکستان کے محافظ اعظم کے نام سے ہمیشہ یاد رکھے گی۔ وہ کروڑوں لوگ جن کے پاس اس دنیا میں ریاست پاکستان کے سوا کوئی جائیداد نہیں، کوئی گھر نہیں، کوئی مال و متاع نہیں، پاکستان کی سالمیت اور خوشحالی کے لیے ایسی سیاسی قیادت کا ساتھ دینے کے لیے پاکستانیوں کو تیار رہنا ہوگا۔ دوستو، عمران خان کے مقابلے میں اس وقت پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے 13 جماعتیں کندھے سے کندھا ملائے کھڑی نظر آ رہی ہیں۔ پنجاب کے حالیہ ضمنی انتخابات میں سب کو ایک ساتھ دے کر عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا کہ وہ کس کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتے ہیں۔ عمران خان کو اب ان سیاسی جماعتوں کے علاوہ اس قوت کا بھی سامنا ہے جو ان کی پارٹی میں توڑ پھوڑ اختلافات کو بڑے پیمانے پر لے جانے کی کوشش میں ہیں، کہ جہاں ایسا گھماں گزرے کہ جیسے عمران خان اور تحریک انصاف کا وجود ہی ختم ہونے والا ہے۔ دوستو، اس کھیل کی پہل مارچ اپریل میں ہو چکی ہے، اب اس کا دوسرا فیز تیار ہو چکا ہے جس کا اعلان ستمبر کے آخری ہفتے میں متوقع ہے۔ عمران خان سمیت پوری قوم نے دیکھ لیا کہ نیب قوانین میں ترمیم کے بعد کس طرح نیب کو بے ضرر بنا دیا گیا۔ آسمان پر چمکتی سورج کی طرح نظر آنے والے کھلے اور ناقابل تردید ثبوتوں کے باوجود شہباز شریف، حمزہ شہباز، آصف زرداری، یوسف رضا گیلانی سمیت دیگر شخصیات کے خلاف دائر ریفرنسز خارج کیے جا چکے ہیں، جن میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف رمضان شوگر مل ریفرنس، سپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کے خلاف رینٹل پارک کے 6 ریفرنسز، پیپلز پارٹی کے سینیٹر اور سابق وزیراعظم یوسف رضا گیلانی کے خلاف یو ایس ایف فنڈ میں کرپشن کا ریفرنس، سینیٹر سلیم مانڈوی والا، سابق وزیر اعلی خیبر پختونخوا سردار مہتاب عباسی اور پیپلز پارٹی کے سینیٹر روبینہ خالد کے خلاف لوک ورثہ میں مبینہ خردبرد کا ریفرنس بھی شامل ہے۔ دوستو، نیب قوانین میں ترمیم کے بعد مزاربہ سکینڈل اور کمپنیز فراڈ کے ریفرنس بھی احتساب عدالتوں سے واپس لے لیے گئے ہیں۔ عمران خان کرپشن کے بیانیے کو بے شک اپنے ساتھ رکھیں، لیکن وہ پاکستان کی سالمیت اور معاشی خوشحالی کو بھی مقدم سمجھے، اور اس مقصد میں وہ ہر سچے پاکستان کو، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، نوجوان ہے یا پھر ادھیڑ عمر، اپنے ساتھ کھڑا پائیں گے۔ اور اس راہ میں عمران خان اور ان کا ساتھ دینے والوں کے سامنے بہت سی مشکلات آنے والی ہیں، لیکن انہیں پاکستان کی عزت و احترام اور خوشحالی کے لیے دنیا کا ہر عیش و آرام اور لالچ اپنے وطن پر قربان کرنا ہوگا۔ دوستو، آج عمران خان کی حیثیت آخری چٹان جیسی بن چکی ہے۔ اگر یہ چٹان خدا نہ خاصہ خستہ ہو گئی تو پورا معاشرہ شکست و رخت کا شکار ہو جائے گا، اور یہ چند خدشات جن کا میں نے ذکر کیا پاکستان کے اوپر منڈلانے والے وہ خطرات ہیں۔ ملک میں کسی بھی سطح پر کہیں بھی کی جانے والی تبدیلیاں کسی ایسے ایجنڈے کی خبر دے رہی ہیں جس کی کئی دہائیوں پہلے تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں۔ دل و جان سے پاکستان پر ایمان اور یقین رکھنے والوں سے کسی طور پر پوشیدہ نہیں کہ وہ طبقہ جو اس وقت ہر محاذ پر عمران خان کے خلاف کمر بستہ ہے اور ان کے خلاف طرح طرح کے بیانیے تشکیل دے رہا ہے، وہ طبقہ جس کے نزدیک مقبوضہ کشمیر سے زیادہ بھارت سے ثقافتی اور تجارتی تعلقات اہم ہیں، ان سے پاکستانی عوام کو باخبر رہنا چاہیے۔ آنے والے دنوں میں نون لیگ اور اس کی قیادت کو پاکستان واپس لایا جا رہا ہے، وہ تمام کے تمام مجرموں کے خلاف کیسز تو ختم کر دیے گئے ہیں، لیکن پاکستانی عوام کی عدالت ابھی باقی ہے۔ آنے والے الیکشن کے اندر پاکستانی عوام اپنا بڑا فیصلہ سنانے والی ہے۔ دوستو، گزشتہ 5 مہینوں کے دوران جس قسم کا عمران خان کے ساتھ غیر آئینی رویہ اختیار کیا جا رہا ہے، دنیا بھر کو اس کی مکمل خبر ہے، اور اسے بیرونی عناصر کو پاکستان پر تنقید کرنے کا موقع بھی مل رہا ہے۔ جب کوئی ایسی شخصیت بلا وجہ تنقید کا نشانہ بن رہی ہو جو کرکٹ میں ملک کا نام دنیا میں روشن کر چکی ہو، انسانی ہمدردی اور فلاح انسانیت کے حوالے سے دنیا بھر میں اپنی ایک اجلی اور بہترین مثال رکھتی ہو، تو پھر بلا وجہ تنقید کے نشتر برسانے والوں کو احتیاط برتنی چاہیے۔ ایک سوچی سمجھی منصوبہ بندی کے تحت عمران خان کے خلاف مذہبی کارڈ کھیلنے والے اور اس کارڈ کو کھیلنے والوں کو تحفظ فراہم کرنے والے اگر یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ کسی چھتری تلے پناہ لے کر بچ جائیں گے، تو یہ ان کی غلط فہمی ہے، کیونکہ اس منصوبہ بندی کے نتیجے میں اگر خدا نہ کرے کسی قسم کا کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آتا ہے، تو اس کے نتیجے میں ہونے والی تباہی کی زد میں سب آئیں گے، اور یہ وہ وقت ہوگا جس کا ہمارا دشمن بےتابی سے انتظار کر رہا ہے۔ دوستو، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔